अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये देखें कि आज मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को बड़ी मेहनत के साथ मैंने ये नेट के जो है वो पर्दे एक आपकी इन्फो के लिए बता दूँ कि एक पठान से लिए हैं। और आए तो ये मतलब बहुत कॉस्टली भी नहीं है और बहुत वो भी नहीं है, नॉर्मल सी रेंज में है। और फिर ऊपर से देखें सिलाई टेलर ने कितनी अच्छी करके दी है कि ऊपर पहले उसने बुकरम लगाई है और फिर उसको मैंने बताया कि मेरे हट में ऐसे टाई अप करने हैं पीछे से। तो देन मैं आपको ज़रा पीछे से, अगर मेरा कैमरा दिखा पा रहा है तो पीछे से इसको टाई अप करने के लिए उन्होंने बनाए हैं। देन यहाँ से अगर आपको लुक लग रही है तो आप देखें कितनी खूबसूरत लोग यहाँ पे बैठ के तो जो है वो आपके गार्डन की अंदर से भी मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ से देखें कितनी खूबसूरत जो है वो लुक जो है वो बन गई है। और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको इन्हेंस करने की कोशिश करूँगी। और नीचे पत्ते और ये सब कुछ आप देखें कि वो मेरी मेल हेल्पर, मैंने आपको बताया था ना कि वो बगैर बताए चली गई। तो गार्डनर मेरे 2 हेल्प करवा गए हैं काफ़ी सारी, बाकी मैं ख़ुद करूँगी। और एक तमाम मेरी बहुत सारी सिस्टर्स ने मेरे घर की, गार्डन की, मेरी मैनेजमेंट की, हर चीज़ की बहुत ज़्यादा उन्होंने तारीफ़ की। सो नाइस ऑफ़ यू ऑल माय यूट्यूब सिस्टर्स, जिन्होंने मुझे इतना अप्रिशिएट किया। तो इतना अप्रिशिएट करने पे मैं आपको जो है वो थैंक यू करती हूँ। और जो है वो मतलब बहुत ही ज़्यादा मुझे खुशी हुई। और मतलब आज मेरा ख़ुद से वीडियो बनाने को दिल किया सिर्फ़ आपकी एप्रिसिएशन की वजह से। और यहाँ पे भी देखें कि कटिंग करके वो जो हमारी वो बेल सी थी उसको हमने बिल्कुल ही छोटा कर दिया। और ये देखें कि लिली जो है वो 1 कप चाय के बाद मैं लॉन में ही हूँ एज़ यूजुअल। और ये देखें ये लिली भी इस तरह से वाइट ये निकला हुआ है। और बाकी मैं आपको अपना कॉर्नर दिखा देती हूँ कि उसमें हमने क्या चेंजेस की। और नेक्स्ट जो है वो कल एक गार्डनर आए हुए थे, उन्होंने भी बहुत काम किया क्योंकि बहुत पिछले गार्डनर ने ना जंगल का जंगल बना के छोड़ा हुआ था। इसमें मैंने थोड़े आर्टिफिशियल प्लांट डाल दिए। अगर मैं आपको आगे जाके दिखा पा रही हूँ तो यहाँ पे हमने इसको इनके स्टैंडों से हटा दिया और यहाँ पे कुछ आर्टिफिशियल रखे। और यहाँ पे कोई पाम फैमिली में से मैं कुछ लगाऊंगी। अब मैं जो मेरी एस्थेटिक सेंस मुझे कहती है ना, तो उसके मुताबिक मैं अपने गार्डन को बना रही हूँ। और प्लस मेरी बहुत सारी सिस्टर्स ऐसी हैं जिन्होंने मुझे ये भी कहा है कि आप छोटे छोटे गार्डन हमें भी थोड़े से डिज़ाइन करके दें। तो उनकी खुशी की खातिर तो मेरी कोशिश होगी कि छोटे छोटे गार्डन उनको भी डिज़ाइन करके दूं। तो अभी ये देखिए चांदनी भी काफ़ी सारी बीच में, वो रेड भी इसके, वो ग्रीन भी हुआ है। वो फिर देखेंगे, वो भी ठीक करेंगे और इसके जो क्रेट पत्ते हैं वो निकालेंगे। और यहाँ से अगर आप इसको देख पा रहे हैं, इस कॉर्नर को अभी पूरी तरह तो इन्हेंस नहीं हुआ और ये भी अभी बढ़ेंगे क्योंकि नए लगे हैं, ये भी जड़ें पकड़ेंगे। तो इस तरह से मैंने इनके स्टैंड्स को रखवा के और ऊपर इस तरह से मैंने इनमें बेलें लगवा दी हैं और फिर ये इसको स्प्रे पेंट कर देंगे। देन ये बाकी बहुत खूबसूरत लगेंगे। और आप मशीन भी एक दफ़ा लगा दी है और देन जो है वो दोबारा से फिर जब होगी लगेगी तो ये दी बेस्ट जो है वो लगा। और सबसे पहले तो आप मुझे दरमियान में ये कुछ इस तरह बजरी डालने की भी कोशिश करेंगे। जो मेरे पास निकली, ये मेरे पास ऊपर ही मेरे एक स्टोर में भी मौजूद है और यहाँ पे भी काफ़ी ये बड़ा हुआ है। यहाँ से इसको ठीक करेंगे। बाकी जो कॉर्नर्स मैंने ख़ुद से बनाए थे वो आप सब लोगों ने बहुत पसंद किए हैं। पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे अपनी वीडियोस बनाने का मतलब सारा जो है वो सिला मिल गया और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और अब मैं कोशिश करूँगी कि घर को ख़ुद ब खुद ही मैनेज करने की कोशिश करूँगी मैं। तो जिनमें कोई बहुत ईमानदार कोई मिला तो फिर ज़ाहिर है रखना तो पड़ेगा क्योंकि घर काफ़ी बड़ा है। तो लेकिन फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता आराम से करूँगी। और मैं सिस्टर आपको दिखा दूँ कि एक पार्ट भी मैंने आपके लिए बनाया और दूसरा पार्ट भी सुबह का आज मैं आपके लिए, अपनी तमाम वो सिस्टर्स के लिए जिन्होंने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया मुझे घर को अच्छा संभालने में और गार्डन को अच्छा संभालने के लिए। तो यहाँ पे देखें हमने रात पानी से धोया तो सही, लेकिन यहाँ पे सारे आपको पानी के धब्बे नज़र आएंगे क्योंकि वाइपर और मिट्टी वो नहीं होती जब तक आप उसको मॉपिंग ना करें। अब मेरे में तो इतनी हिम्मत नहीं है मॉपिंग की भी। तो मेरी भी तबीयत कुछ इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन कोशिश मेरी होगी कि मैं कुछ ना कुछ जो है वो ख़ुद से करूं या किसी को बुलवा के करवाऊं या ख़ुद से हिम्मत होगी तो ख़ुद फिर आहिस्ता आहिस्ता करने की जो है वो कोशिश करूंगी। सो सिस्टर, मेरा पैगाम सिर्फ यही है कि घर को मैनेज करने के लिए बेशक वो बड़ा हो या छोटा हो, अगर मैं यहाँ से आपको दिखा पा रही हूँ तो इस एरिया के अलावा
تو آپ یہ دیکھیں کہ میں نے مجھے ظاہر ہے جو ایک ہاؤس وائف میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں تھوڑی سی صفائی پسند ہوں، تو یہاں سے لے کر آپ دیکھیں اوپر تک آپ کو جب مٹی مٹی نظر آئے گی اور آپ باقی اس کے علاوہ آپ کے گھر کے باقی کام بھی ہوتے ہیں ان کو بھی آپ مینیج کریں گے تو آپ کو ٹینشن تو ضرور ہوگی. لیکن آج کل سوری ٹو سے کہ جو ہے زیادہ ملازمین بھی جو ہے وہ آپ کو نہیں جو ہے وہ کرتے، ان پہ ریلائی کریں تب بھی نہیں کرتے، اور اگر ان کو نہ رکھیں تو تب بھی پھر مسئلہ بنتا ہے. تو میں تو پھر کوشش کروں گی جو میرے بہت ریلائبل بندے ہیں وہی جو ہے وہ مختلف وقتوں پہ آئیں اور اپنا کام کر کے پھر وہ جو ہے وہ دن چلے جائیں، یا پھر کوئی فیملی کوئی اچھی ملی تو تب دیکھیں گے. تو یہ دیکھیں کہ آپ کو باقی سارا کچھ بھی انشاءاللہ بہت اچھا جو ہے وہ دیکھنے میں مل رہا ہوگا. اور میرے پاس بکٹ والی موپ ہے، اس کے ساتھ آج میری ٹرائی تو ہوگی، جیسے میری طبیعت مانے گی تو میں پھر ایک ایک پورشن کر کے کرنے کی کوشش کروں گی. گارڈنرز نے 2 گارڈنرز نے بہت زیادہ ذمہ داری سے کام کیا ہے تو دین جا کے یہ تھوڑا سا جو ہے وہ صاف ہوا ہے، اور ابھی بھی کچھ بونسائی اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ باقی ہیں کیونکہ وہ پچھلا گارڈنر بہت زیادہ جنگل بنا کے گیا تھا. تو باقی ہم بھی پروڈکٹیو بات یہ کرتے ہیں کہ زندگی میں انسان کو بہت کچھ فیس کرنا پڑتا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ آپ کے راستے آسان بھی کرتا ہے. تو اللہ پہ اپنے جو سارے چیزیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ پہ ڈال دیں، اپنے توکل کو اللہ تعالیٰ پر بڑھائیں، اور جو آپ کو عزت دیتا ہے آپ اس کو عزت دیں. جو آپ کا مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیتا ہے آپ اس کا ساتھ دیں، اور جو آپ کو مشکل وقت میں تنہا چھوڑ دیتا ہے دین آپ بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو صرف اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں. باقی کوئی کسی کی مشکل آسان نہیں کر سکتا. اب ادھر ہی بیٹھ جاتے ہیں اور پتے دیکھیں یہاں پہ نا میں پہلے بانس والا جھاڑو کوشش کروں گی لگاؤں، ابھی تھوڑی سی میرے میں انرجی اتنی فیل نہیں ہو رہی، تو جب میں دیکھوں گی نا کہ میں انرجی وائز اپنے آپ کو بیٹر فیل کر رہی ہوں تو دن میں کرنے کی کوشش کروں گی. آپ کو میرے یہ کرٹنز کیسے لگے، کرٹنز والا آئیڈیا کیسا لگا، اور یہ میرا ہٹ ایریا کیسا لگا، تو یہ آپ سارا مجھے بتائیے گا. اور اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مشکلیں آسان کرے، اور میرے دل میں جو حاجات ہے اللہ تعالیٰ میری حاجات کو پورا کرے، اور ہر ماں کے دل میں جو حاجات ہے اللہ تعالیٰ اس کو پوری فرمائے. اور انشاءاللہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا ان مال اسری یسرا، کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تو انشاءاللہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہی ہوگی. تو باقی پھر ملیں گے کسی اچھے سے ولاگ میں کسی اچھے سے میسج کے ساتھ. اور باقی بھی میں آپ کو صفائی کی ولاگنگ بھی اب صفائی میں خود سے کروں گی، اور آپ دیکھیں گے کہ میں صفائی کو کیسے مینیج کرتی ہوں، کیونکہ ابھی فی الحال مجھے کوئی ایسا جو ہے وہ آدمی نظر نہیں آ رہا جس کو میں صفائی کے لیے گھر کے اندر انٹر کروں. تو آپ دیکھیے گا. اور یہ دیکھیں اس طرح کی میں نے یہ بھی لگائی ہوئی ہیں، اور یہاں سے آپ لان کو دیکھیں تو بہت ہی خوبصورت نظر آتا ہے. میں تو جب تک لان میں چکر نہ لگاؤں جب تک جو ہے وہ مجھے بالکل بھی اچھی وائبس نہیں آتی. اور زندگی جو ہے وہ چلتے رہنے کا نام ہے، اور زور زبردستی آپ کسی سے نہ محبت لے سکتے ہیں نہ دے سکتے ہیں. اور جو ہے وہ بہت زیادہ اچھا لگتا ہے گارڈن میں آ کے. اور باقی بھی گھر کے کام کو اب مجھے ہے ٹینشن کہ وہ کرنا ہے، اور وہ انشاءاللہ پھر وہ کریں گے. اور میرا یہ میسج ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے یہ دیکھیں اس بیل کو دیکھ کے بھی مجھے بہت رب تعالیٰ یاد آتے ہیں کہ اس میں آپ اللہ تعالیٰ کی یہ دیکھیں سبحان اللہ، اس کے رنگ دیکھیں آپ کتنے پیارے ہیں. تو جتنے آپ اللہ تعالیٰ کے قریب جائیں گے نا اللہ تعالیٰ آپ کے راستے خود ہی بخود ہی کھولتے جائیں گے. اور جو لوگ آپ کو یہ سمجھتے ہیں نا کہ صرف کیپیبلٹیز ان میں ہیں اور آپ میں کیپیبلٹیز کچھ نہیں ہے، ہاں ٹھیک ہے پیسہ بولتا ہے، پیسے کی ویلیو ہے، لیکن کہیں پہ جا کے محبت بھی انسان کو جو ہے وہ جیسے ماں کو اپنے بچے سے محبت ہوتی ہے تو لاکھ کوئی کہہ دے کہ ماں اپنے بچے سے محبت نہیں کرتی، ماں اپنے بچے سے لازماً محبت کرتی ہے، اور ماں کی محبت کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. ہم اچھی سی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہر سب کی مشکلات کو آسان کرے. بی بلیسڈ ایوری ون، بی بلیسڈ ٹو یو آل.